अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लर्न कुरान वर्ड बाय वर्ड और आबिद राजा चैनल की तरफ से मैं सूरह यासीन का आज दूसरा लेसन आपको पढ़ना सिखाता हूँ। तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि ये सब्सक्राइब पे क्लिक करें, बेल बटन पे क्लिक करें ताकि आपके पास डेली नोटिफिकेशन पहुँच सके। तो आज का जो लेसन हम स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमा ली या ज़बर या है। वमा लिया ला अअबुदुल दाल पेश लाम दुल अअबुदुल ला ज़ाल ज़ेर या ज़ी अअबुदुल लज़ी फ़तरा फ़ा ज़बर फ़ा और तवा ज़बर तवा है। फ़तरा नून ज़ेर या नी फ़तरनी। वमा लिया ला अअबुदुल्लज़ी फ़तरनी व इलैहि तुरजाऊन। अअत्ता हमज़ा को आ पढ़ना है और फिर हमज़ा ज़बर ता अत है। अअत्तखिज़ु ज़ाल पे ज़ु है। अअत्तखिज़ु मिन दूनिही दाल पेशवा दो नून ज़ेर नी दूनी हा खड़ी ज़ेर मद ही मिन दूनिही आलिहा तन ता दो ज़बर तन आलिहा तन। युरिद निर नून ज़ेर रा निर युरिद निर रहमानु युरिद निर रहमानु बिजुर्रिल ला बिजुर रा दो ज़ेर लाम रिल बिजुर्रिल ला तोगनी ता पेश गन तोग नून ज़ेर नी है तोगनी अन्नी आइन ज़बर नून अन नून ज़ेर या नी अन्नी। इसको हिफ्स करने का तरीका मैंने आपको बताया हुआ दूसरी वीडियो में कि वमा लिया ला अअबुदुल्लज़ी इसको 5 दफ़ा पढ़ें देकर और फिर 2-3 बार ज़ुबानी पढ़ें। फिर नेक्स्ट 2-3 लफ्ज़ों को लें फ़तरनी व इलैहि तुरजाऊन इसको भी 5 दफ़ा पढ़ें और फिर इस पूरी आयत को देख कर 5 दफ़ा पढ़ेंगे तो फिर ज़ुबानी 1-2 बार पढ़ के देखें आपको ये याद होगी। ऐसे ही ये सारा याद करना है। आगे देखें कहाँ से हम पढ़ रहे थे। अन्नी शफ़ाअतुहुम शैअन वला युन या पेश नून युन क़ाफ़ ज़ेर की युनकिज़ून इन्नी हमज़ा ज़ेर नून इन नून ज़ेर या मद नी है इन्नी इज़ल ला फ़ा ज़ेर या फ़ी इज़ल लफ़ी ज़लालिम लाम दो ज़ेर मीम लिम ज़लालिम मुबीन मीम पेशमु बाज़िर या बीन मुबीन। आगे देखें इन्नी हमज़ा ज़ेर नून इन नून ज़ेर या मद नी इन्नी आमन मीम ज़बर नून मन आमन ता पेशतु आमनतु बिरब्बी बाज़िर बी रा ज़बर बा रब बिरब बाज़िर बी बिरब्बी काफ पेश मीम कुम बिरब्बिकुम फस्माउ फस्मा आइन पेश वाव ऊन फस्माऊन। कीलद खुलिल जन्ना कीलद खुलिल जन्ना क़ाला या लैता कौमी क़ाफ़ ज़बर वाव कौ मीम ज़ेर या मी कौमी यअलमून बिमा गफ़रली बिमा गफ़रली रब्बी वजअला नून ज़ेर या नी वजअलनी मिनल मुकरमीन। आगे देखें वमा अनज़लना
انزلنا على قومه میم زیر میم من بعده من جن جیم پیش نون جندم من السماء وما كنا قاف پیش نون کن نون زبر الف نا كنا منزلین میم پیش نون من زازر زی منزل لام زر یا لین منزلین ان کانت حمزہ زیر نون ان کاف زبر الف کا ان کانت الا صیحتوں توں تا دو زبر واو توں صیحتوں واحدتن واحدتن تا دو زبر تن واحدتن فَإِذَا هُمْ خَامِدُونَ إِن كَانَتْ إِلَّا صَيْحَةً وَاحِدَةً فَإِذَا هُمْ خَامِدُونَ يَا حَسْرَةً عَلَى الْعِبَادِ عین زیر ایبا زبر العباد عباد ما یأتیہم یا زبر الف یا تازر یاتی ہے یأتیہم مر میم کو را کے ساتھ ملانا ہے مر رسول الا کانوا بہ یستہزئون الم یرو کم اہلکنا قبلہم من القرون انہم الیہ لا یرجعون وَإِن كُلٌّ لَمَّا جَمِيعٌ لدینا محضرون وآیت لہم الارض المیتۃ احییناہا واخرجنا خواہ کو موٹا پڑھنا ہے منہا حبا فمنہ یأکلون عین زبر لام ال ہے وجعلنا فیہا جنات تا دو زیر میم تم جنات من نخیل لام دو زیر واو نخیل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تم تا کو اس چھوٹے میم کے ساتھ ملانا ہے تم بیتل ارض ومن انفسهم ومما لا يعلمون وآیت لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون میم پہ زوا مظلم زلی مظلمون
آج کا یہ سورہ یاسین کا دوسرا لیسن یہاں تک ہوا۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ سبسکرائب، کمنٹس وغیرہ کیا کریں، بیل بٹن پہ بھی کلک کریں۔ میرا واٹس ایپ نمبر یہ ہے، اس پہ آپ جو فارن ہیں، مطلب جو UK وغیرہ میں ہیں، یورپ میں ہیں، وہ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں آن لائن کلاسز کے لیے۔ تو آج کا لیسن یہاں ختم ہوا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔